अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और खुशामदीद आपका अपने पॉडकास्ट में। आज का एपिसोड बहुत खास है। आज हम बात करेंगे उन 3 दिनों के बारे में जो मुस्लिम कैलेंडर में सबसे ज्यादा अहम हैं। 9 ज़िल-हज यानी यौम अरफा और फिर ईद उल अधा। मेरे साथ है मेरे दोस्त और भाई बिलाल। कैसे हो बिलाल भाई? वालेकुम अस्सलाम अहमद भाई। अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा। और सच में ये टॉपिक सुन के ही दिल में एक अजीब सी कसक उठती है। जो लोग इस वक्त मक्का में हैं, उनके लिए तो ये वक्त लिटरली आसमान से उतरता नूर है। बिल्कुल सही कहा। और जो लोग वहां नहीं जा सके उनके लिए भी ये दिन खाली नहीं है। लेकिन शायद हम लोग इन दिनों की हकीकी अहमियत ठीक से नहीं समझते। तो आज हम डिटेल में जाना चाहते हैं। शुरू करते हैं हज से ही। बिलाल भाई, बहुत से लोग समझते हैं कि हज सिर्फ एक सफर है, एक रिलीजियस ड्यूटी, टिक कर दी, खत्म हुआ। आप इसको कैसे देखते हैं? ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है और मैं इसको सीधा चैलेंज करता हूं। हज सिर्फ एक इबादत नहीं है, ये एक कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन का सिस्टम है। अल्लाह ने इस इबादत को ऐसा डिजाइन किया है कि अगर बंदा पूरी तरह प्रेजेंट हो, मेंटली, रूहानी, जिस्मानी, तो वो एक अलग इंसान बन के वापस आता है। लेकिन अगर वो सिर्फ रिचुअल्स अदा करता रहा, चेकलिस्ट की तरह, तो वो वहां भी गया और यहां भी रहा। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है और इसकी मिसाल मुझे कुरान में मिलती है, जब अल्लाह फरमाता है व अतिम्मुल हज्जा वल उम्रत लिल्लाह, यानी हज और उम्रा को अल्लाह के लिए मुकम्मल करो। मुकम्मल, सिर्फ पूरा नहीं बल्कि कंप्लीट इन एवरी सेंस। हाँ, और देखो हज का स्ट्रक्चर, हर चीज सिंबॉलिक नहीं, हर चीज डीपली साइकोलॉजिकल भी है। एहराम पहनना, एक सफेद कपड़ा, कोई सिलाई नहीं, कोई ब्रांड नहीं, कोई स्टेटस नहीं, अमीर और गरीब एक जैसी शक्ल में। ये तुम्हारा ईगो पहले दिन ही उतार देता है। फिर तवाफ, काबा के गिर्द चक्कर, ये सिर्फ मूवमेंट नहीं, ये एक डिक्लेरेशन है कि मेरी जिंदगी का मरकज सिर्फ अल्लाह है। और सही, सफा और मरवा के बीच दौड़ना, ये हजरत हाजरा का वो लम्हा है जब वो अपने बेटे इस्माइल के लिए पानी ढूंढ रही थी। एक मां की बेबसी, एक मां का तवक्कुल, और फिर अल्लाह का रिस्पॉन्स, जमजम। ये स्टोरी इतनी पावरफुल है कि अल्लाह ने इसको कयामत तक के लिए इबादत का हिस्सा बना दिया। यार ये बात सुन के रोना आता है ऑनेस्टली। एक अकेली औरत, बियाबान में, बेटे की प्यास, और अल्लाह ने उसके कदम को इतना इज्जत दिया कि आज मिलियंस लोग उसी की याद में दौड़ते हैं। ये अल्लाह का मैसेज है, तेरी कोशिश हरगिज जाया नहीं होती। लेकिन अब आते हैं असली बात पर। 9 ज़िल-हज, यौम अराफा। बिलाल भाई, कुछ लोग इस दिन के बारे में सिर्फ इतना जानते हैं कि लोग एक पहाड़ के पास इकट्ठे होते हैं। इसको प्रॉपरली एक्सप्लेन करें। ठीक है, तो 9 ज़िल-हज को हजी लोग मिना से निकल के मैदान अराफात पहुंचते हैं। ये मैदान मक्का से कुछ किलोमीटर दूर है। जवाल के वक्त से लेके सनसेट तक ये वकूफ़े अराफात का वक्त है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल हज्जु अराफा, यानी हज का असली रुकन, असली कोर अराफात है। अगर किसी ने अराफात मिस कर दिया तो उसका हज नहीं हुआ। बाकी सब कुछ मिस हो सकता है कज़ा के साथ, लेकिन अराफात नहीं। तो ये वकूफ क्यों इतना सेंट्रल है? वहां होता क्या है स्पेसिफिकली? वहां कुछ नहीं होता आउटवर्डली, कोई परफॉर्मेंस नहीं, कोई स्पेक्टेक्युलर रिचुअल नहीं। बस लोग खड़े हैं, बैठे हैं, दुआ में हैं, रोते हैं, अल्लाह से मांग रहे हैं। मिलियंस इंसान एक जगह, एक डायरेक्शन, एक खुदा के सामने। ये सीन खुद सोच के देखो। जो चीज दिल को हिलाती है वो ये है कि ये कयामत की रिहर्सल है। इसी तरह लोग मैदान हश्र में इकट्ठे होंगे। कोई रैंक नहीं, कोई वास्ता नहीं, सिर्फ तुम और तुम्हारा रब। सुभान अल्लाह। और इस दिन की दुआ के बारे में हदीस क्या कहती है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यौम अराफा की शाम अल्लाह अपने फरिश्तों पर फख्र फरमाता है और कहता है, देखो मेरे बंदों को, ये मेरे पास आए हैं, गर्दालूद, दूर दूर से, अपनी मगफिरत की उम्मीद में। और फिर अल्लाह फरमाता है कि मैंने इन्हें बख्श दिया। ये कोई छोटी बात नहीं, अल्लाह अपने फरिश्तों पर फख्र करता है। सोचो इसका वेट कितना है। और जो लोग अराफात में नहीं हैं, उनके लिए इस दिन का रोजा, सिर्फ एक दिन का रोजा, पिछले साल और अगले साल के गुनाह माफ कर देता है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। कोई भी दिन साल में ऐसा नहीं जिसका रिवॉर्ड इतना एक्सप्लिसिटली बताया गया हो। तो जो लोग हज नहीं कर सके, उनके लिए भी अल्लाह ने ये दिन खाली नहीं छोड़ा। ये एक अहम नुक्ता है।
اکثر لوگ عید الاضحیٰ کو صرف قربانی اور گوشت تک ریڈیوس کر دیتے ہیں، لیکن 9 ذی الحج کا روزہ، تکبیرات، عرفات کی اسپرچویلٹی، یہ سب نگلیکٹ ہو جاتی ہے۔ ہاں، اور یہ ایک جینیوئن پرابلم ہے۔ ہمارے یہاں کلچر میں عید الاضحیٰ کی تیاری مطلب گوشت کی بکنگ، بکرا لینا، منڈی میں دام لگانا، یہ سب ٹھیک ہے، قربانی واجب ہے، لیکن اس سے پہلے کی رات اور دن کا کوئی دھیان نہیں۔ 9 کی رات، شب عرفات، یہ بھی بہت فضیلت والی رات ہے۔ عبادت، دعا، استغفار، لیکن ہم لوگ 10 کی صبح کے لیے نیند پوری کر رہے ہوتے ہیں۔ چلو اب عید الاضحیٰ اور قربانی پر آتے ہیں۔ یہ ایک ایسے ٹاپک ہے جس پر سوسائٹی میں بہت سارا نوائز ہے۔ اینیمل رائٹس والے، انوائرمنٹلسٹس، لوگ جو کہتے ہیں یہ ویسٹ فل ہے۔ آپ ان آرگیومنٹس کو کیسے ایڈریس کرتے ہیں؟ میں سیدھا بات کرتا ہوں۔ جو لوگ قربانی کو کرول کہتے ہیں وہ یا تو اس کی فلسفی نہیں سمجھے یا ڈیلیبریٹلی اگنور کر رہے ہیں۔ قربانی کا پیغام کیا ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنا سب سے پیارا، اپنا بیٹا اللہ کے حکم پر لٹا دیا۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی قربانی تھی۔ اللہ نے جانور بھیجا اور فرمایا، مجھے تمہارا گوشت نہیں چاہیے، تمہارا تقوی چاہیے۔ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم۔ گوشت اللہ کو نہیں پہنچتا، تقوی پہنچتا ہے۔ تو قربانی ایکچولی ایک ریمائنڈر ہے کہ تم دنیا کی ہر چیز اللہ کے لیے چھوڑ سکتے ہو۔ ایگزیکٹلی، اور پریکٹیکلی قربانی کا گوشت 3 حصوں میں ڈیوائیڈ ہوتا ہے۔ ایک حصہ اپنے لیے، ایک رشتہ داروں کے لیے، ایک غریبوں کے لیے۔ یہ ایک سوشل ویلفیئر سسٹم بھی ہے۔ اس دن پاکستان، بنگلہ دیش، ٹرکی، انڈونیشیا، دنیا بھر میں لاکھوں فیملیز کو گوشت ملتا ہے جو شاید سال میں صرف اسی دن میٹ کھاتے ہیں۔ یہ ویسٹ فل ہے یا ری ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ؟ بلال بھائی، ایک اور ڈائمنشن ایکسپلور کرتے ہیں۔ حج اور عید الاضحیٰ دونوں میں ایک چیز کامن ہے، سیکریفائس۔ ابراہیم علیہ السلام کا سارا قصہ سیکریفائس کا قصہ ہے۔ اپنا گھر چھوڑنا، اپنی بیوی اور بیٹے کو بیابان میں چھوڑ آنا، پھر بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم۔ یہ اتنا ایکسٹریم کیوں تھا؟ کیونکہ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل اللہ کا دوست بنانا تھا، اور دوستی کی ڈیپسٹ ٹیسٹ یہ ہوتی ہے کہ جب دوست مانگے اور تم دے دو، بنا سوال کے۔ اللہ نے ابراہیم علیہ السلام سے سب کچھ مانگا، بار بار، اور ابراہیم علیہ السلام نے بار بار دیا، اور رزلٹ کیا ہوا؟ اللہ نے انہیں وہ دیا جو کسی کو نہیں دیا۔ ابراہیم علیہ السلام کی دعا سے امت مسلمہ وجود میں آئی، مکہ آباد ہوا، کعبہ بنا، اور قیامت تک ان کا نام روز لیا جاتا ہے۔ یہ پوائنٹ ڈیپلی موٹیویٹنگ ہے۔ تم جتنا اللہ کے لیے چھوڑتے ہو، اللہ تمہیں اتنا زیادہ دیتا ہے، لیکن اپنی شرطوں پر۔ ہاں، اور یہی ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا لیسن ہے۔ انہوں نے کبھی نہیں سوچا میں نے اتنا دیا، مجھے اب ملنا چاہیے۔ انہوں نے بس دیا، توکل کے ساتھ، اور اللہ نے انہیں ایسا دیا کہ آج 1400 سال بعد بھی دنیا انہیں یاد کرتی ہے۔ اب ایک پریکٹیکل چیز ڈسکس کرتے ہیں۔ جو لوگ اس سال حج نہیں کر سکے کیونکہ ویٹنگ لسٹ ہے، پیسے نہیں ہیں، ویزا نہیں ملا، ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ پہلی بات، نیت کو انڈر ایسٹیمیٹ مت کرو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح اٹھے اور حج کا ارادہ رکھتا ہو لیکن کوئی ورلڈلی رکاوٹ ہو، اس کے لیے اللہ وہی لکھتا ہے جو حج کرنے والوں کے لیے لکھتا ہے۔ نیت کی قوت بہت بڑی ہے۔ دوسری بات، یہ دن جہاں ہو غافل مت رہو۔ 9 ذی الحج کا روزہ رکھو، تکبیرات پڑھتے رہو، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ یہ تکبیرات 9 سے 13 ذی الحج تک پڑھنی چاہیے، فرض نمازوں کے بعد، راستے میں، گھر میں۔ تیسری بات، قربانی کرو اگر استطاعت ہے، وہ تقوی والی ایکشن ہے۔ اور روحانی تیاری کے بارے میں؟ صرف ایکٹس نہیں، اندر سے کیا کرنا چاہیے؟ یار، یہ موسٹ نگلیکٹڈ ڈائمنشن ہے۔ ان 10 دنوں میں، ذی الحج کے پہلے 10 دن، استغفار زیادہ کرو، اپنے ریلیشن شپس ٹھیک کرو۔ کسی سے گلا ہے، کسی کا حق دبا رکھا ہے، یہ وقت ہے، کیونکہ قربانی اور عبادت تب قبول ہوتی ہے جب دل صاف ہو۔ اور ایک کام کرو، حج کے لیے سیریسلی پلان کرنا شروع کرو۔ اگر ابھی نہیں کر سکتے تو کب کر سکتے ہو؟ 5 سال میں، 10 میں، ایک روڈ میپ بناؤ۔ حج فرض ہے، اسے کل پر ڈالتے رہنا ایک روحانی رسک ہے۔ بلال بھائی، بہت صحیح بات کی، اور آنیسٹلی میں خود یہ ریفلیکٹ کر رہا ہوں۔ ہم لوگ پلان کرتے ہیں کریئر کے لیے، گھر کے لیے، یورپ ٹرپ کے لیے، لیکن حج کے لیے دیکھیں گے والی ایٹیٹیوڈ ہوتی ہے۔ ایگزیکٹلی، اور یہ ڈینجرس ہے، کیونکہ حج کی استطاعت، فزیکل اور فائنینشل، عمر کے ساتھ کم ہوتی ہے۔
जवान हैं, सेहत है, थोड़ा पैसे जमा कर सकते हो, यही सही वक्त है। बुढ़ापा में जाओगे तो इबादत भी मुश्किल होगी और वो एक्सपीरियंस भी मिस होगा जो एक जवान दिल महसूस कर सकता है। चलो लास्ट में एक फाइनल रिफ्लेक्शन करते हैं। हज, यौम अरफा, ईद उल अधा। अगर आपको एक ओवर आर्चिंग मैसेज देना हो, वो क्या होगा? मेरे लिए एक वर्ड है, लब्बैक। ये वो पुकार है जो हज्जी एहराम बांधने के बाद लगातार करते हैं। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। यहां हूं मैं, तेरे हुजूर हूं, तेरी पुकार पर आया हूं। ये सिर्फ हज का स्लोगन नहीं, ये पूरी जिंदगी का एटीट्यूड होना चाहिए। जब अल्लाह का हुक्म आए, लब्बैक। जब दीन की जरूरत हो, लब्बैक। जब खुद को कुर्बान करना पड़े, लब्बैक। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पूरी जिंदगी एक लब्बैक थी और यही हज सिखाता है। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत बात। दोस्तों, आज का एपिसोड यहां खत्म होता है, लेकिन अगर आपके दिल में कुछ हिला हो इस बात से, तो एक काम करो, इस ईद उल अजहा को सिर्फ गोश्त की ईद मत बनाओ। 9 जिलहज का रोजा रखो, तकबीरात पढ़ते रहो, अपने रब से दिल खोल के मांगो, और अगर हज नहीं किया तो नियत करो और रास्ता बनाना शुरू करो। और उन लोगों के लिए दुआ करो जो अभी अरफात में हैं, वो सब की तरफ से वहां खड़े हैं। अल्लाह उनका हज कबूल करे और हम सबको हज मबरूर का मौका दे। आमीन आमीन। अल्लाह हाफिज दोस्तों, और ईद मुबारक इन एडवांस। अगली बार फिर मिलेंगे किसी और रूहानी सफर पर। अल्लाह हाफिज, ईद मुबारक।